बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ हाज़िर खिदमत। कल रात से एक रौला पड़ा हुआ है मीडिया पर। जैसे ही बिलावल और मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई तो उसके बाद ये शोर मचा दिया गया कि मौलाना मान गए हैं, मौलाना ने, बिलावल भुट्टो ने मौलाना को मना लिया है और बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हो गया है। और अब बस आज एक फ़ाइनल मीटिंग है मियां नवाज़ शरीफ, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान की, और उसके बाद बस 17 तारीख को ये सारी की सारी अमेंडमेंट जो है ये मंजूर हो जाएगी। तो इस पर एक बहुत ही ज़्यादा गुफ्तगू हो रही थी। तो मैं सही सूरत हाल बताता हूँ, हकीकत बताता हूँ कि क्या है। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन किसके साथ खड़ा है, किसने किसकी बात मानी है, और कौन से इश्यूज़ पर इत्तफाक राय हो गया है और कौन से इश्यूज़ हैं जिन पर अभी बहुत बड़ा गैप है इन कायदीन के दरमियान। सबसे पहले तो बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान नहीं माने। बिलावल भुट्टो एक्चुअली जो मौलाना फजलुर रहमान का जो मुसवदा है उसको उन्होंने तस्लीम कर लिया। सबसे पहले आइनी अदालत के हवाले से मौलाना का ये कहना था कि आइनी बेंच होना चाहिए, कुछ साल दिए जाएं उस बेंच को, और सीनियर मोस्ट जजेस सुप्रीम कोर्ट के हेडेड बाय चीफ जस्टिस वो तमाम आइनी मामलात को देखें। अभी हमें आइनी अदालत की ज़रूरत नहीं है। बिलावल भुट्टो कंसीडर्ड दैट, बिलावल भुट्टो इस बात को मान गए। फिर दूसरी जो बात मौलाना के मुसवदे में थी कि 18वीं तरमीम के अंदर जो तरीक़ाकार था सिलेक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट जज, अपॉइंटमेंट ऑफ सुप्रीम कोर्ट जज, उसको रिस्टोर कर दिया जाए। और उसमें यह था कि 2 अरकान सेनेट से, 2 अरकान कौमी असम्बली से, जो अपोजिशन और हुकूमत के हैं उनको जुडिशल कमीशन में मेंबर बनाया जाए, और पार्लियामेंट जो है उसकी भी अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस में से हो। ये 18वीं तरमीम में पास हुआ था, लेकिन फिर जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने इसको वीटो किया और 19वीं तरमीम करनी पड़ी इस मामले को पार्लियामेंटेरियन को इस जुडिशल कमीशन से निकालने के लिए, और वहाँ में जजों की जो तादाद है उसमें इजाफ़ा किया गया। तो ये जो बात थी इस पे मौलाना एग्री कर गया कि सिलेक्शन ऑफ जो अपॉइंटमेंट ऑफ जो सुप्रीम कोर्ट जजेस है वो उसमें पार्लियामेंटेरियंस का अमल दखल और पार्लिमानी कमेटी जो है उसमें उसको आ जाना चाहिए। लेकिन जो अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ जस्टिस है, अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ जस्टिस सीनियरिटी की बुनियाद पर ही होगी। तो ये जो 2 अमेंडमेंट्स जो अभी तक इत्तफाक के राय जो मैंने आपको बताया, उसके नतीजे में काजी फायज़ ईसा साहब बढ़ गए, वो तो चले गए, वो ख़त्म हो गया क्योंकि आइनी अदालत नहीं बन रही और वो रिटायर हो जाएंगे। रिटायरमेंट की एज में एक्सटेंशन नहीं हो रही। मौलाना के मुसवदे में 65 साल ही रिटायरमेंट की एज होगी। तो काजी साहब बढ़ गए। और दूसरी बात, अगर सीनियर आदमी की सिलेक्शन होती है बतौर चीफ जस्टिस, जो कि उसमें कोई तब्दीली नहीं होगी, कोई पैनल वैनल नहीं होगा, तो इसका मतलब है कि मंसूर अली शाह साहब बतौर चीफ जस्टिस उनकी अपॉइंटमेंट भी यकीनी हो गई। अब एक बड़ा सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है, आपके ज़हनों में भी आएगा कि बिलावल भुट्टो क्यों माने ये सारी बातें, एग्री क्यों किए। अब इसमें जो असल जो नुक्ता था वो था फ़ौजी अदालतों का। बिलावल भुट्टो ने बहुत सारी जो गुफ्तगू की उसमें उन्होंने कहा कि फ़ौजी अदालतों में जो सिविलियन का ट्रायल है उसकी इजाज़त दे देनी चाहिए। तो इस पर मौलाना ने कहा कि देखें, ये जो मामला है ये काबिल कबूल नहीं है। ये बेसिकली इस तरमीम का मकसद ये है कि इमरान खान का ट्रायल चलाया जाए फ़ौजी अदालतों में। ये बात हमें काबिल कबूल नहीं है कि किसी भी सिविलियन का ट्रायल चलाया जाए। और वैसे भी इस वक्त हमारी बहुत सारी चीज़ों पर तहरीक इंसाफ के साथ एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है और आगे मज़ीद डेवलप होगी। तो मैं एक ऐसी तरमीम के लिए तैयार नहीं हो सकता जिसका मकसद इमरान खान को निशाना बनाना हो, जिसका मकसद ये है कि ये जो ट्रायल है इमरान खान का वो फ़ौजी अदालतों में किया जाए। मुझे ये बात तस्लीम नहीं है, और अगर आप इसरार करते हैं तो आप इस सारे मुआहदे से हम निकल जाएंगे। तो जो मुसवदा डिस्कस हुआ वहाँ पर मीटिंग में वो सिर्फ मौलाना का मुसवदा डिस्कस हुआ,
اور مولانا نے وہ مسودہ دے دیا۔ تو اس پر پھر بات یہ ہوئی آپس میں کہ ٹھیک ہے، آج میاں نواز شریف سے ملاقات کی جاتی ہے۔ بلاول نے کہا ٹھیک ہے، ہم بلاول بھٹو، میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان یہ تینوں اس پر بیٹھیں گے اور اس پر بات کریں گے۔ لیکن جو مولانا کے قریبی ذرائع، میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتا رہا ہوں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہی فائنل مولانا کا ڈیسیژن ہے اور بالکل کسی طرح سے بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اور مولانا نے کہا بلاول بھٹو سے کہ میں ساتھ چلنا چاہتا ہوں اور پارلیمان کو بچانا چاہتا ہوں، آئین کا حلیہ میں نہیں بگڑنے دوں گا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ دیکھیں، آپ کے والد صاحب اور میرے جو نانا ہیں، انہوں نے آپس میں مل کر اس آئینی ترمیم کو، یہ جو آئین دیا پاکستان کو۔ پھر اس کے بعد بلاول نے کہا کہ میری والدہ کے ساتھ مولانا صاحب آپ چلے، تو اب یہ ہماری تیسری جنریشن ہے جس میں مولانا کے صاحبزادے ہیں اسد محمود۔ تو بلاول بھٹو نے کہا کہ میں نواسہ ہوں ذوالفقار علی بھٹو کا، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو سارا معاملہ ہے، ہماری جو نسل در نسل دوستی چلی آ رہی ہے، وہ ہم آگے لے کے جائیں۔ تو مولانا نے کہا بالکل ٹھیک ہے، میں یہ کرنے کے لیے تیار ہوں اور ایسے ہی ہوگا، لیکن جو آئین کا جو ایک بنیادی حلیہ ہے نا، وہ ہم نہیں بگڑنے دیں گے۔ تو یہ جو ساری کہانی ہے، یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ حاصل ہو گئی ہے، اکثریت حاصل ہو گئی ہے، ایک بڑی مزیدار وہاں پر بات ہوئی کہ انہوں نے کہا بلاول بھٹو نے کہ ہمارے پاس نمبر پورے ہو چکے ہیں۔ تو وہاں پر تحریک یہ جمعیت علماء اسلام کے کچھ لوگوں نے یہ سوال کیا کہ کیسے پورے ہو چکے ہیں؟ تو بلاول بھٹو نے کہا کہ آپ کے نمبر بھی ہم ایڈ کریں تو ہمارے نمبر پورے ہو چکے ہیں۔ تو یہ بنیادی طور پر جو بھی اخبارات میں چینلز پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ دھوکہ ہے، اور اصل جو کہانی ہے وہ یہی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ اٹا سٹا لگایا انہوں نے کہ وہ جو ڈی نوٹیفائی کیے گئے تھے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، ان لوگوں کو نوٹیفائی کر دیا جائے اور پھر جلدی سے ایاز صادق جو ہیں وہ آئینی ترمیم پر ووٹ ڈلوا دیں اور ایک جال سازی کے ذریعے اس کو منظور کر لیا جائے۔ اس پر اب پی ٹی آئی کی قیادت خاموش ہے، لیکن جو سوشل میڈیا سے خبریں آ رہی ہیں، پی ٹی آئی کے ورکرز، پی ٹی آئی کی تنظیمیں، وہ احتجاج کی کال دے رہی ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ 17 تاریخ کو ڈی چوک پہنچیں اور ہم یہ نہیں ہونے دیں گے امینڈمنٹ، کیونکہ کابینہ کا اجلاس بھی 17 کو ہے، قومی اسمبلی کا اجلاس بھی 17 کو ہے اور سینٹ کا اجلاس بھی 17 کو ہے، اور ایک بڑی چال بازی کی حکومت نے شروع میں، یہ ایس سی او کانفرنس آج ختم ہو جائے گی، شام کو مندوبین چلے جائیں گے، لیکن یہ شہر فوج کے حوالے 17 تاریخ تک ہے اور یہاں پر ملٹری 17 تاریخ تک ہوگی، اور وہ بنیادی اس کا مقصد یہی ہے کہ لوگ اگر آئیں تو ان کو ملٹری سے ڈرایا دھمکایا جائے اور یہ امینڈمنٹ پاس کر لی جائے۔ لیکن میں نے اس دن دیکھا تھا، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ، اگر پی ٹی آئی کی تنظیمیں فعال ہو گئیں اور اگر وہ یہاں پر نکل آئے تو یہ اتنا بڑا کراؤڈ یہاں پر ہو جائے گا کہ کوئی اس کو سنبھال نہیں سکتا، اور یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ پاکستان کی فوج اپنے لوگوں پر گولی چلائے، کیونکہ اس دن ہم نے دیکھا تھا جب ڈی چوک میں مارچ ہو رہا تھا کہ فوج اور پی ٹی آئی کے لوگ اور عوام آپس میں ہاتھ ملا رہے تھے، ایک دوسرے سے گھل مل رہے تھے۔ تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ یہ سچویشن ہے۔ تو نہ گورنمنٹ کے پاس نمبر ہے، نہ کوئی مولانا فضل الرحمان کسی چیز پر مانے ہیں، اور اب آج نواز شریف کے ساتھ جو میٹنگ ہو رہی ہے اس کا جیسے نتیجہ آئے گا آپ کے لیے آپ کو پیش کر دیا جائے گا۔ تو اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔